अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना होस्ट सैयद इरशाद अली हाशमी आपके अपने चैनल अल हाशमी पर मौजूद। जनाब आज 14 मई है और आज मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा प्रोग्राम है। पूरी ज़िंदगी का मैंने जितने प्रोग्राम किए, जितनी ज़िंदगी गुजारी, आज ये प्रोग्राम बड़ा ही अजीम प्रोग्राम है, इसलिए कि एक सच्ची हकीकत पे मबनी ये प्रोग्राम है। अल्लाह करीम की रहमतों का प्रोग्राम है, अल्लाह करीम की वुसअतों का प्रोग्राम है, इंसान के सब्र का प्रोग्राम है। आप सब लोग मुझे मचेरे वाले जानते हैं, मैं बहुत ही हिसास, बहुत ही तकलीफों में रहने वाला इंसान हूँ, मगर मैंने कभी भी अल्लाह करीम का दामन नहीं छोड़ा। मुझे बचपन से एक लगाव था, एक रोशनी थी, एक तजली थी, कानों में गूंजती थी कि हाँ, मेरा अल्लाह मेरे साथ है। अल्लाह करीम ने ना मुझे कभी झुकने दिया, न कभी गिरने दिया, उसने मुझे सुरखरू किया। पूरी कायनात, पूरी दुनिया, कायनात तो बहुत, जहां मैं रहता हूं वहां के जितने भी खुदा हैं, जमीनी खुदा जितने भी हैं, उन्होंने मुझे पैरों से कुचला। उन्होंने मुझे कहा कि तुम कुछ भी नहीं हो, एक कोने में धपेड़ के गिर दिया। मैंने बड़ी कोशिश की उनको राजी रखने की, हर तरह से जमीन के खुदाओं को मैंने बहुत राजी रखने की कोशिश की, मगर उन्होंने तय कर लिया था कि ये तो नाकाम, ये तो बुरा, ये तो खराब। तो फिर मेरे पास कोई जवाब, मैं प्रोग्राम तो करता रहता था, पुकारता रहता था, मैं किस पे क्या असर होगा। तो रब्बी जलील ने, रब्बे करीम ने एक फैसला सुनाया, एक ऐसा फैसला सुनाया कि पूरी कायनात, पूरी दुनिया, पूरी मटियारी, पूरे जमीनी खुदा, सियासतदान, ये लोग, रिश्तेदार, दोस्त, सबके लिए एक सबक है। देखो, मेरे पास कुछ भी नहीं है सवा अल्लाह करीम के, न मेरे पास माली वसाइल हैं, मैं बहुत सा गरीब सा फकीर सा आदमी हूं, मेरे पास कुछ भी नहीं है। मैं कैसे वक्त गुजारता हूं, अल्लाह ने तो बहुत दिया है, मगर रिश्तेदारों ने कब्जा कर लिया है। अब ये तो मैं इस प्रोग्राम बातें नहीं करूंगा। आप समझ लें कि अगर एक वक्त मेरा है तो एक वक्त नहीं है, ये तवक्कल, ये तकलीफें वो जानता है मेरा अल्लाह, मैं नहीं करता जिक्र। 70 साल मैंने सब्र किया है, 70 साल लोगों के गलत रवैयों का, लोगों के दुखों का, लोगों की दुश्मनियों का, खामखा एक पॉजिटिव आदमी के पीछे लोग पड़ गए, मुझे कोने में कर दिया। मैं जहां जाता मुझे तकलीफ हुई, तो अल्लाह ने क्या किया, कहता है देखो मैं अल्लाह हूं। उसने कैसा फैसला सुनाया, मुझे हज पे बुला लिया। जिसके पास न दोस्त हो, न रिश्तेदार हो, न कोई मोहब्बत करने वाला हो, न कोई साथ देने वाला हो, एक कैपेसिटी में गुलाम समझने वाले लोग हों, वहां अल्लाह रब्बे जलील ने कहा कि चलो, तुम्हारे पास पैसे भी नहीं है, तुम हज कैसे आओगे, कैसे करोगे, मैंने तो कभी तस्वर भी नहीं किया मैं उम्रा भी करूंगा। तो अल्लाह ने फैसला सुनाया, तुम हज आओगे। अल्लाह ने मुझे बुला लिया। एक अजीम इंसान है, मैं कभी भी उनसे नहीं मिला हूं, मैं कभी भी उनसे नहीं मिला हूं, मगर अल्लाह करीम ने उसके दिल में डाला। अल्लाह करीम ने उसको कहा, उससे मुझे कहा, मैंने वसीला बनाया, पासपोर्ट दिया, वीजा लग गया, और अल्हम्दुलिल्लाह 8 जून को मैं हज के लिए रवाना होऊंगा। आप समझते हैं कि ये मेरे लिए कितनी एजाज की बात है। जिसके पास 1 रुपया भी ना हो, उसको अल्लाह ने बुलाया और इस मचारी के सब लोगों को बताया, देखो तुम तो कभी उसको कराची भी नहीं ले गए। उसने मुझे हज पे बुला लिया, एक अजीम फरिश्ते के। अब मैं उस फरिश्ते को तो कदम कदम पर जहां भी मैं जाऊंगा, मुजदलफे में जब बैठूंगा, तो मैं तो उसके 7 नस्लों को दुआएं मांगूंगा, क्योंकि उसने एक मौका दिया है, एक रब्बे करीम को मिलने का मौका दिया है। तो आज क्या हुआ कि अल्लाह करीम ने मेरे हक में फैसला सुना दिया। आज यूं मेरी गर्दन तनी हुई है, क्योंकि जब ये आपको एहसास हो जाए कि कायनात का मालिक आपसे प्यार करता है, आपको देखता है, आपको सुनता है। मैं तो समझा मुझे कोई सुनता ही नहीं है। अरे क्या मोहब्बतों की बातें हैं, तो कैसे वो सुनता है।
تو اس نے سن کے مجھے سرخرو کر دیا. یہ سرخرو ایسا ہے جیسے میں نے کوئی سی ایس ایس کا امتحان پاس کیا, جیسے روحانی حدود کو پار کر لیا. آپ سمجھیں کہ حج کرنے کے بعد کیا حسرت رہ جاتے. مجھے اور تو کچھ چاہیے نہیں. 70 سال کی ایج میں حج کر رہا ہوں بغیر پیسوں کے. میرے پاس پیسے نہیں ہیں, میں بغیر پیسوں کے حج جا رہا ہوں. وہ مجھے بلا رہا ہے, کسی بلا رہا ہے مجھے پتا نہیں. یہ سوچ کے میرے رونگٹے کھڑ جاتے, کیونکہ میں تو بہت ہی گناہ گار ہوں. میرے اتنے گناہ میں کیا گنواؤں. تو میرا رب کریم کہتا ہے ایک گناہ کرنے والوں میرے پاس آؤ. تو یہ کوٹس ہے, میں گناہ کے حوالے سے آپ کو سناتا ہوں, یہ دیکھیں. اور میرا اللہ کیا کہہ رہا ہے, آجا, اتنے گناہ کیے ہیں نا, آجا. نہ کہیں جہاں میں امان ملی, جو امان ملی تو کہاں ملی. میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز میں. یہ ٹوٹا دل لے کے آ, لوگوں کے تانے گالیاں سن کے آجا آجا آجا. تو بچا کے نہ رکھ اسے, تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ کہ شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں. ایک دفعہ مجھے کہہ دے کہ یا اللہ غلطی ہو گئی معاف کر دے. جی جناب, دیکھا آپ نے. اس کے بعد ایک تصور ہے کہ جب میں مکہ مدینہ جاؤں گا تو اذانیں کیسی ہوں گی, کیا محرابیں ہوں گی, کیا رستے ہوں گے, کیا آوازیں ہوں گی, کیا نورانی ماحول ہوگا, کیا نورانی لوگ ہوں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو ایک تصور آتی. مکہ مدینے کی ویڈیو میں آپ سے شیئر کرتا ہوں جو یقیناً آپ کو ایمان تازہ کرے گی. یہ دیکھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم والضحى واللیل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا Muhammad could not read or write. How somebody who can't read or write gonna start a religion? أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
جی جناب، دیکھا آپ نے. اس کے بعد جب میں مکی جاؤں گا، ایک امید زندگی رہی، اللہ کریم رکھا، تو میں جب اخلاق کو دیکھوں گا، ملتزم کو دیکھوں گا، تو میں تو اپنی بگڑی بنواؤں گا. کہوں گا اب میں جانے والا نہیں ہوں، اب میں جانے والا نہیں ہوں، اب میرے سارے مسئلے حل کرو. اے میرے رب کریم، میرے مسئلے حل کرو، میں مسئلے حل کر کے ہی جاؤں گا. تو ایسا ہوگا میرا آواز، ایسی ہوگی میری گونج، ایسی ہوگی میری صدا. یہ سنیں. بند دیدوں میں بھر ڈالے آنسو، سل دیے میں نے دردوں کو دل میں، جب تلک تو بنا دینا بگڑی، در سے تیرے نہ جائے سوالی. تو آنکھیں تو بھیگتی، آنکھیں تو ضرور بھیگتی، کیونکہ آنسو رواں دواں ہیں. یہ 70 سال تکلیفوں کے آنسو ہیں. جب اللہ کے حضور میں جاؤں گا تو ایسے آنسو رواں ہوں. یہ آنسو درد دل والوں کی پہچان ہے. ایک احساس ہے، ایک رب جلیل، رب کریم کی مہربانیوں کا شکر ہے. یہ شکر ہے، میرے 70 سالہ صبر کا شکر ہے. شکر ہے میں پوری زندگی اب جتنا بھی جیوں، 10 سال، 5 سال، 2 سال، مگر اب میں کوئی حسرت لے کے نہیں مروں گا، کیونکہ مجھے اللہ کریم نے وہ پیار دیا، وہ سرخو دی. کیونکہ میں بہت ڈرا ہوا، کمزور سا ایک انسان، اس سے بھی ڈرتا، اس سے بھی ڈرتا. کبھی کوئی یہ نہ آ جائے، کبھی کوئی واجبات والا نہ جائے، کبھی کوئی نقصان دینے والا نہ جائے. کوئی کو میں چکر لگاتا ہوں، ادھر چکر لگاتا ہوں، اولادوں کے لیے پریشان ہوتا ہوں، لوگوں کے پیار کے لیے جاتا ہوں. جہاں میں نے وفاؤں کے مینار سجا دیے وہاں جاتا ہوں، تو وہاں جو تکلیفیں ملتی ہیں، وہ طنز، وہ فقرے، وہ باتیں جب مجھے آتا ہے تو یہ سوچتا ہوں یہ ساری چیزیں مٹ گئی. میرے 70 سال کی تھکاوٹیں مٹ گئی. اللہ کریم نے مجھے حج کا موقع دیا. میں جب مزدلفہ جاؤں گا تو میں باتیں ایسی کروں گا، مجھے دل میں ایسی ہے کہ میں آج ہی اٹھ کے جاؤں. اب میں نے تیاری شروع کر لی ہے، میں نے ایک روحانی تیاری شروع کر لی ہے. میں وہاں جاؤں گا، میرے ایک عجیب سی کیفیت ہے، کیونکہ ایک حج کا جو ہے وہ مجھے موقع ملا ہے. 70 سال کی ایج میں ہمارے خاندان میں جو ہے وہ میں پہلا آدمی ہوں جو 70 سال کی ایج میں حج کر رہا ہے. کیونکہ میرے چچا نے بھی 64-65 سال کی ایج میں کیا تھا، میرے بابا نے تو 44-45 سال کی عمر میں حج کیا تھا، میرے دادا نے بھی 50 سال کی عمر. میں واحد ہوں جو 70 سال کی ایج میں حج کروں گا انشاءاللہ. انشاءاللہ 10 مرتبہ انشاءاللہ بولوں گا، کیونکہ اللہ کریم یہ جو ایسی خوشخبری ہے میں شیئر کرتے میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے. تو میں جب وہاں جاؤں گا تو اپنی جھولی بھر کے لاؤں گا. وہ کہوں گا میری جھولی تو بھر دو، میں ایسے نہیں جاؤں گا، میں جھولی بھر کے آؤں گا. پھر مجھے کچھ نہیں چاہیے، یہی میری ہے. تو ایک چھوٹی سی دعا جو اس میری کیفیت کی زمانی ہے، یہ سنیں. تیرے دربار میں دل تھام کے وہ آتا ہے، جس کو تو چاہے. اے نبی تو بلاتا ہے، کیا بات ہے؟ تیرے دربار میں سر جھکائے میں بھی آیا ہوں. جس کی بگڑی آئے نبی، چاہے تو بنا جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی.
भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। भर दो झोली नबी जी, भर दो झोली हम सब की, भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। जी जनाब, देखा आपने, अब ये दिल में है कि मैं वहां जाऊंगा, अल्लाह को सारे दुखे सुनाऊंगा। जिसने मेरी रूह को तकलीफ पहुंचाए, जिन लोगों ने मेरे जिस्म की खाल खींची, जिसने मुझे तार तार किया, जिन लोगों ने मुझे जीने का हक ले लिया, वो अंधेरा, वो वीरानियां, वो मेरा अकेलापन, वो पैदल चलना, वो पाँव में छाले पड़ना, वो मैं ये भी कहूँगा कि साईं शहाबुद्दीन शाह हुसैन को अल्लाह करीम हजारों खुशियाँ अता करे। वो गवाह इस बात की कि मैं जब अपने भाई के पास गया अपना ही हक मांगने के लिए, थोड़ी सी मदद के लिए, उसने मुझसे वो चीज़ें मांगी, मेरा घर मांगा, मेरी छत मांगी, मेरे रहने का ठिकाना मांग लिया, सब चीज़ें मांग ली। ये एक भाई जिसका गवाह साईं शहाबुद्दीन शाह हुसैन है, अल्लाह करीम उनको हज़ारों खुशियाँ अता करे। हमारे ख़ानदान के लिए वो सोचता है, मेरे लिए बड़े दुआएं, मगर वो गवाह है कि 4 लाख के लिए जिन रिश्तों ने मेरा सब कुछ मांग लिया, ये तो दो, ये दो। जिनके पास पता नहीं कितने बंगले हैं, वो हमसे एक कमरा भी मांग रहे हैं कि तुम यहाँ भी न रहो। कहते ये हमारा हक है, वो हमारा हक भूल गए। अब ये शिकायत करने का तो मौका नहीं है, मगर अल्लाह तो जानता है ना। अल्लाह ने मुझे कहा कि छोड़ो इन लोगों को ना, ये न बदले हैं न बदलेंगे, ये भले 10 उम्रें करें, भले कुछ भी करें, ये उनका मसला है। आपको मैंने बुलाया है, तो ये मैं अल्लाह का शुक्र के साथ ख़त्म करता हूँ कि देखो अल्लाह करीम सुनने वाला है। जितने भी गरीब लोग हैं सब्र करें, अल्लाह का साथ मांगे, वही देने वाला। ये मेरा पहला हज है जो बगैर पैसों के मैं कर रहा हूँ। मेरे पास पैसे नहीं है, ये एक मेहरबान है। ये मैं उसके लिए तो ज़्यादा बात नहीं करूँगा क्योंकि शायद वो बुरा न मान जाए। उसने नाम न बताने का हुक्म दिया है, तो उसने जो भी मुझे शहादत दी है, अल्लाह करीम उनको हज़ारों खुशी अता फरमाएगा। मेरे पास अल्फाज नहीं, मैं उनके लिए कुछ कहूँ तो मैं वहाँ जाकर मुज़दलिफ़े में उनके लिए पता नहीं कितनी दुआएं मांगूंगा। तो आज तो इतना ही, कल फिर मिलेंगे। इजाज़त, खुदा हाफ़िज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।